बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज दिन है जुमेरात का और आज तारीख़ है 8 अप्रैल। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से नवाज़ शरीफ के लिए एम्बुलेंस मंगवाने का किस्सा क्या है, और ये किस्सा आप सुनेंगे तो आप इसे खूब जो है वो एंजॉय भी करेंगे। साथ साथ आपको ये भी बताऊंगा कि इमरान खान ने नवाज़ शरीफ के कैलिबर को एक प्राइमरी पास बच्चे के कैलिबर के बराबर जो है वो क्यों कहा, ऐसा क्या वाक़या पेश आया जिसने नवाज़ शरीफ का कैलिबर जो है वो उस बच्चे के कैलिबर के बराबर जो है वो कर दिया, ऐसा क्या वाक़या हुआ वो आपके सामने रखूँगा। और साथ साथ आपको ये बताऊँगा कि कप्तान की जो बेहतरीन माशी हिकमत अमली है उसकी वजह से डॉलर जो है वो मज़ीद गिरता जा रहा है और आज भी डॉलर 22 माह की कम तरीन सतह पर आ चुका है। इस हवाले से भी आपको डिटेल्स जो है वो आज के इस व्लॉग में मैं बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली जो वीडियोस हैं वो आप तक बर वक्त पहुँच सकें। तो नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो है उन्होंने एक किताब लिखी है और उस किताब में उन्होंने एक किस्सा जो है वो बयान किया है, और ये किस्सा जब आप सुनेंगे तो यकीनन आप इस किस्से को खूब इंजॉय लिखेंगे। किताब का नाम मैं आपके सामने आपको मैं बता देता हूँ, अगर आप किताब पढ़ना भी चाहें तो उसे पढ़ भी सकते हैं। किताब का नाम है पाकिस्तान एक ज़ाती तारीख़, और ये जो है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से लिखी गई है। इसमें वज़ीर-ए-आज़म जो है वो एक वाक़या बयान करते हैं कि उन्होंने नवाज़ शरीफ के लिए एम्बुलेंस जो है वो क्यों मंगवाई, ऐसा क्या जो है वो वाक़या पेश आया था। तो इसमें इमरान खान साहब ये लिखते हैं कि 1987 में जब वर्ल्ड कप खेला जा रहा था तो पाकिस्तान, उस वक्त चूँकि इमरान खान पाकिस्तान के कप्तान थे, पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज़ के दरमियान एक जो है वार्म अप मैच जो है वो खेला गया, और उस वार्म अप मैच के दौरान नवाज़ शरीफ जो हैं वो वज़ीर आला थे, और वो मैच जो है वज़ीर आला का चूँकि उन्होंने थोड़ा बहुत अपना असर रसूख जो है वो इस्तेमाल करते हुए उन्होंने वो मैच जो है वो खेला, क्योंकि नवाज़ शरीफ जो है वो आपने माजी में इनकी कुछ क्रिकेट के साथ भी तस्वीरें देखी होंगी, तो इन्हें क्रिकेट का भी जो है वो शौक़ था। तो 87 में वो वार्म अप मैच जो है वो नवाज़ शरीफ ने खेला, और उस मैच में नवाज़ शरीफ ने जो है वो पाकिस्तानी टीम की क़यादत की। इमरान खान की जानिब से जब वज़ीर आला नवाज़ शरीफ को उस वक्त देखा गया तो उन्होंने ये अपनी किताब में बयान किया कि सबसे पहले तो उन्हें ये लगा कि शायद वो ड्रेसिंग रूम में बैठकर ये मैच देखेंगे, लेकिन उन्हें काफ़ी हैरानी हुई कि जब नवाज़ शरीफ जो हैं वो किट पहनकर तो मैदान में जाते हैं और टॉस करते हैं। टॉस जीतने के बाद जब उनकी बैटिंग आती है तो इमरान खान कहते हैं कि उन्हें मज़ीद हैरानी इस वजह से भी हुई कि नवाज़ शरीफ जो हैं वो उस वक्त के ओपनर मुदस्सिर नज़र के साथ ओपनिंग करने जो है वो चले गए। उस वक्त क्या होता है, इमरान खान जो है वो नवाज़ शरीफ के लिए काफ़ी डर जाते हैं। क्यों डर जाते हैं? क्योंकि वेस्ट इंडीज़ के जो बॉलर थे उस टाइम वेस्ट इंडीज़ बड़ी एक खौफनाक टीम हुआ करती थी, और इनके पास आपको याद होगा 7-7 8-8 फुट के लंबे इनके पास बॉलर जो है, और 150 की स्पीड से गेंद डालने वाले बॉलर जो है वो मौजूद होते थे, और उस वक्त वेस्ट इंडीज़ की टीम में 4 ख़तरनाक बॉलर जो है वो मौजूद थे। इस वजह से इमरान खान की जानिब से ये उन्हें डर हुआ कि नवाज़ शरीफ को बॉल जो है वो यकीनन कहीं लग ना जाए, इस वजह से उन्होंने क्या किया कि एम्बुलेंस ढूंढना शुरू की कि ताकि बॉल लगे तो नवाज़ शरीफ जो हैं चूँकि आज भी उस वक्त भी वो इतने ही नाअहल थे क्रिकेट में भी, उन्होंने उस वक्त अपनी क्रिकेट में भी नाअहली साबित की, जिस तरह से अभी वो वज़ीर-ए-आज़म बने और नाअहल भी हुए, और अभी जिस तरह से उनकी नाअहली जो है वो आपके सामने आ रही है, तो उस वक्त भी वो इतने ही नाअहल थे। तो उन्होंने क्या किया, एम्बुलेंस जो है वो उसकी मौजूदगी का उन्होंने पता लगाया, क्योंकि उस वक्त ऑब्वियसली नाअहली के हवाले से मैंने आपको बताया कि उस वक्त भी इतने ज़्यादा ये नाअहल थे और बैटिंग भी इनकी इतनी ज़्यादा ही नाअहल थी।
لیکن ناظرین عمران خان یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کی یہ خوش قسمتی تھی کہ پہلی بال جب انہیں کرائی گئی تو انہیں بال نظر ہی نہیں آئی، تو اور بال جو ہے وہ بیٹ سے گزرتے ہوئے کیپر کے پاس چلی گئی اور دوسری بال پر نواز شریف کیا ہو گئے، وہ کلین بولڈ ہو گئے۔ اس سے یہ مطلب ایک تو ان کی جو بیٹنگ میں وہ کتنے نااہل تھے کہ دوسری بال پہ بھی وہ کلین بولڈ ہو گئے، اور اب جو ہے وہ حکومت میں تو خیر انہوں نے بیڑا غرق کر دیا پاکستان کا، اور اب جو ہے وہ کس طرح سے باہر بیٹھے رہے۔ بہرحال ناظرین، اس دلچسپ واقعے کا عمران خان نے اپنی کتاب میں کچھ موازنہ کیا ہے، اور موازنہ کس سے کیا ہے؟ ایک چھوٹے بچے سے کیا ہے، کہ یہ مثال کے ساتھ انہوں نے یہ بتایا ہے کہ یہ ایسی ہی مثال تھی اس وقت نواز شریف کا وہ میچ کھیلنا کہ ایک چھوٹا بچہ جو کہ پرائمری پاس ہو، اس بچے کو یہ کہہ دیا جائے کہ آپ پی ایچ ڈی کا جو تھیسس ہے وہ لکھیں۔ اوبیسلی اس کے لیے ایک ناممکن سی بات ہے کہ اس کے تو سر سے اوپر ہی جائیں گی، تو نواز شریف نے بھی اس وقت وزیر اعلیٰ تھے چونکہ، تو اپنا انہوں نے اثر و رسوخ خیر استعمال کیا، اور کیا کیا اس وقت جو ہے وہ بیٹنگ کے لیے آگے۔ بہرحال انہوں نے تب بھی اپنی نااہلی ثابت کی، اور آج تو خیر ان کی نااہلی آپ تمام ناظرین کے سامنے ہی ہے۔ آگے چلتا ہوں ناظرین، تو میں آپ کو بتاتا ہوں ڈالر کی قیمت کے حوالے سے۔ تو ڈالر ناظرین مسلسل گرتا جا رہا ہے۔ یہ جو شور کیا جا رہا تھا کہ ڈالر کی قیمت اتنی ہو گئی، ڈالر کی قیمت اتنی ہو گئی، 130 روپے قیمت تھی جب وزیر اعظم عمران خان کی حکومت آئی، اور 130 سے 170 تک پہنچا، لیکن پھر آج جو ہے وہ تقریباً 150 تک ڈالر جو ہے وہ پہنچ چکا ہے، اور ڈالر کی جو قیمت ہے وہ دن بہ دن مزید مستحکم ہوتی جا رہی ہے، اور اس وقت جو ڈالر ہے وہ گزشتہ 22 ماہ کا اگر موازنہ کیا جائے تو اس کی کم ترین سطح پر ہے۔ یعنی کہ اوبیسلی جو پالیسیز ہیں عمران خان کی جانب سے، یہ یاد رکھیے گا کہ شارٹ ٹرم میں تو یہ چیزیں سامنے آ رہی ہے، مہنگائی بھی سامنے آ رہی ہے، دن بہ دن چیزیں بھی جو ہے وہ مہنگی ہوتی جا رہی ہیں، اور یہ شارٹ ٹرم میں یقیناً یہ چیزیں اس طرح سے ہوں گی، لیکن جو لانگ ٹرم عمران خان کی پلاننگ ہے اس میں یقیناً جو ثمرات ہیں وہ سامنے آئیں گے، اور یہ ایسا نہیں ہوگا کہ جیسے میں اکثر یہ مثال بھی ایک دیتا رہتا ہوں کہ وزیر اعظم جو نواز شریف تھے وہ تو قرضے لے لے کر تو ملک کو چلاتے رہے، اور اس وقت مطلب ہے کہ لوگ خوش ہو گئے کہ بڑا جو ہے وہ یہ اچھا ملک کو چلا رہے ہیں، لیکن خیر اس میں بھی انہوں نے بڑی کرپشن کی۔ لیکن جب وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کی باری آئی تو انہیں جو ہے وہ قرضے جو ہے وہ چکانا پڑے، جس کی وجہ سے لوگوں نے انہیں کرٹیسائز بھی کیا کہ شاید جو ہے یہ مہنگائی عمران خان جو ہے وہ بڑھا رہے ہیں، لیکن اصل میں وہ جو قرضے ہیں عمران خان وہ اتار رہے ہیں۔ قرضے اترنے کے بعد ملک میں ایک لانگ ٹرم جو ہے وہ یہ فائدہ آئے گا۔ تو بہرحال ڈالر کی جو قیمت ہے وہ مزید مستحکم ہوتی جا رہی ہے، اور یہ اس وجہ سے ہوئی ہے، ایک تو جو ملکی معیشت ہے وہ بہتری کی طرف جا رہی ہے، اس وجہ سے ڈالر کی قیمت مستحکم ہوئی ہے، اور دوسرا جو کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ ہے اس میں بھی کمی آئی ہے، جس کی وجہ سے روپیہ جو ہے وہ مزید مستحکم ہوتا جا رہا ہے۔ اور انشاءاللہ ناظرین بہترین حکمت عملی جو عمران خان کی ہے اس سے مزید جو حالات ہیں، یقیناً مہنگائی ابھی ہے اور شاید مزید بھی یہ بڑھے، لیکن لانگ ٹرم جو ہے وہ اس کے ثمرات آپ ناظرین کو جو ہے وہ نظر آئیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے ناظرین، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔